अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम डिबेट संगत मां है मुझे मेज़बान फयाज़ नायच। गुफ्तगू जी शुरुआत कयूं था। पाकिस्तान के कायम थे तोड़े जो तक़रीबन मुनी सदी खां वधीक थी चुको है, पर मुनी सदी खां पोइ बि असां जॾहिं ॾिसंदा आहियूं मुल्क जे बारे में जेके इंतहाई अहम जेके असांजा आइनी इदारा आहिनि ऐं जेके मामला आहिनि उन जे बारे में जॾहिं असां मुंझारनि जो शिकार थींदा आहियूं त काफ़ी हैरत थींदी आहे। अॼुकल्ह असां वटि हले पियो पाकिस्तान जो मौजूदा सदर, पाकिस्तान जे फ़ौज जो सुप्रीम कमांडर जनाब आरिफ अली अलवी साहब। उनजो ख़्यालु इहो आहे त मुल्क जे अंदरि चूंडुनि जी तारीख़ ॾियण जो इख़्तियार उनखे आहे। उन सिलसिले में हुन हिकिड़ो ख़त लिखियो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान खे, तलब कयो, दावत ॾिनी त तव्हां अचो त पाण चूंडुनि खे, छाकाणि त बकौल सदर जे उन ख़त जे अंदरि जेको सदर मौक़ुफ़ इख़्तियार कयो त 90 ॾींहंनि जे अंदरि चूंडूं कराइण संदसि आइनी ज़िम्मेवारी आहे। उन ख़त जे जवाब में इलेक्शन कमीशन सदर खे ख़त लिखियो त जेका हाणे जेको कानून में नई तरमीम थी आहे उनखां पोइ सदर जो चूंडुनि जी तारीख़ ॾियण वारे मामले सां को वास्तो न आहे। इहो मुकमिल तौर ते इलेक्शन कमीशन जो इख़्तियार आहे त हू चूंडुनि जी तारीख़ जो ऐलान कनि। इन खां पहिरियां बि असांखे यादि हूंदो जॾहिं पाकिस्तान में पीपुल्स पार्टी जी हुकूमत हुई ऐं वज़ीर आज़म गिलानी साहब हो ऐं उन वक़्तु पाकिस्तान जे पार्लियामेंट पारां चूंडियल सदर आसिफ अली ज़रदारी साहब उहो सदारत जी कुर्सी ते वेठल हुया त उन वक़्तु सुप्रीम कोर्ट, उहा जेका जस्टिस चौधरी जी सुप्रीम कोर्ट हुई, उन वज़ीर आज़म ते बार विधो त तव्हां ख़त लिखो स्विस अथॉरिटी खे, स्विट्ज़रलैंड जे इख़्तियारनि खे तव्हां ख़त लिखो ऐं उन्हनि खे चओ त असांजे मौजूदा सदर जे ख़िलाफ़ु जेके चार्जिस आहिनि, जेको केस उते ख़तमु थी वियो आहे, उहो तव्हां नए सिर खोलियो ऐं उन खे वरी हलायो। गिलानी साहब चयो त साईं इहो आइन जे अंदरि सदर खे इम्यूनिटी हासिलु हूंदी आहे त उहो जेसि ताईं आहे उनजे ख़िलाफ़ु को बि नथो थी सघे। नंबर 1। नंबर ॿी ॻाल्हि इहा त पंहिंजे मौजूदा सदर जे बारे में हिकिड़ी ॿिए पंहिंजो हुनखे मुल्क जी हुकूमत खे लिखणु त असांजे सदर जे ख़िलाफ़ु जेको तव्हां केस ख़तमु कयो आहे उनखे नए सिर खोले उनजे बारे में ॻाल्हायो, त इहा कंहिं बि तरह ते मुंहिंजे बहसियत वज़ीर आज़म जे मान ऐं मर्तबे ऐं आइनी ऐं क़ानूनी ज़िम्मेवारियुनि जे हवाले सां मूंखे जुगाए कोन थो त मां अहिड़ी हरकत कयां। ख़ैर, सुप्रीम कोर्ट जेको आहे उन वक़्तु बि मुल्क जे तमामु जयद क़िस्म जे क़ानूनी माहिरनि जेको आहे ॿिन्ही पासनि खां दलील ॾिना सदर खे इम्यूनिटी हासिलु आहे या न आहे, सदर खे इम्यूनिटी हासिलु आहे या न आहे, ऐं उहो पोइ आख़िर में थियो इहो जो सुप्रीम कोर्ट इहो त फ़ैसिलो कोन कयो त इम्यूनिटी हासिलु आहे या न आहे, पर वज़ीर आज़म खे चऊं त तव्हां सुप्रीम कोर्ट जे हुकुमनि जी ख़िलाफ़ वर्जी कई आहे त हिन लाइ कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट जे करे तव्हांखे 1 मिंट जी सज़ा ॾिजे थी ऐं पोइ उहा 1 मिंट उनखे उथियारे बीहारण सां गॾु गॾु उनखे पंहिंजे उहिदे तां कन्विक्शन जे करे हथु धोइणो पइजी वियो। अहिड़े क़िस्म जो डिबेट असांखे नज़र आयो त जॾहिं पंजाब असेंबली जे अंदरि वज़ीर आला जी चूंड वक़्तु त चूंड जेको डिफेमेशन जो क्लाज़ आहे जेको जंहिं मुताबिक़ जेकॾहिं पंहिंजी पार्टी इख़्तियारनि पंहिंजो सरबराह जी मर्ज़ी खां ख़ासि सवाइ जेकॾहिं वोट ॾिबो त उहो जेको आहे उन ते लागू थींदो इहो त उन जी जेका मेंबरशिप ख़तमु कई वेंदी। डिबेट हली ऐं वरी असांजा जयद क़िस्म जा पंहिंजो क़ानूनी माहिर ॿिन्ही पासनि खां लथा मैदान में ऐं हुननि ॿुधायो त न इहो वोट ॻणबो। हिकिड़ा इहे दलील पिया ॾियनि, हिकिड़नि चयो त इहो सिरे सां वोट ॻणबो ई कोन, तंहिं करे इहे दलील पिया ॾियनि ऐं उहो तव्हां ॾिठो त पोइ जेके फ़ैसिला थिया असांजे अदालतुनि जेके फ़ैसिला कया उहे असांजे साम्हूं। अॼु वरी हिकु दफ़ो असां ॿिए हिकिड़े नुक़्ते ते बीठा आहियूं त चूंडुनि जा इख़्तियार कंहिं वटि आहिनि, सदर वटि आहिनि या न। इन खां पहिरियों बि असां चूंडुनि जे बारे में इहो बहस करे चुका आहियूं। जॾहिं पंजाब AKPG जे चूंडुनि जे बारे में सदर साहिब इनिशिएटिव वरितो हुयो उन वक़्तु बि इहो डिबेट उथियो हुयो त इहो इख़्तियार कंहिंजो आहे। हाणे वरी उहो साॻियो डिबेट वरी शुरू थी वई आहे। इलेक्शन कमीशन ख़त लिखी सदर खे चई छॾियो आहे त क़ानून तब्दील थी वियो आहे, तंहिं करे हाणे सदर जो चूंड जी तारीख़ सां को वास्तो न आहे। इहो मुकमिल तौर ते इलेक्शन कमीशन जो इस्तेकाक आहे उहो चूंडुनि जी तारीख़ ॾे।
सदर साहब मुतमइन कोन थियो। सदर साहब कानून वारी वज़ारत खे खां उन मामले ते राय तलब करे वरिती आहे। हाणे इहो सॼो मसइलो जेको आहे त खणी जंहिं पासे बि उठ वेहे उहो त ख़ैर जहिड़ी ॻाल्हि आहे। छाकाणि त असांजे मुल्क हिन मुनी सदी जे अंदरि इन तरह जा केतिरा ई तमाशा ॾिठा आहिनि ऐं हिकिड़ो तमाशो हीअ बि जेकॾहिं असांजे माण्हुनि ॾिठो त का वॾी ॻाल्हि न आहे। पर बुनियादी जेको सुवालु आहे उहो इहो आहे त 75 सालनि खां पोइ बि आइन जो एॾो थुल्हो किताब लिखण खां पोइ बि ऐं उनजे अंदरि एतिरियूं तरमीमूं करण खां पोइ बि असां वटि इहा क्लियरिटी न हूंदी आहे त कहिड़नि मामलनि ते के इख़्तियार कहिड़े इदारे वटि आहिनि कहिड़े वटि न आहिनि। छो आख़िर ईअं थिए थो उन मसइले ते गुफ़्तगू कंदासूं, डिबेट कंदासूं। शाहीन कुरैशी साहब असां सां मुल्क जा सीनियर साफ़ी इनाम तज़निगार मौजूदु आहिनि। अचो त गुफ़्तगू करते ॿुधायूं। कुरैशी साहब सलाम अलैकुम। वालेकुम सलाम फयाज नाइक साहब। कुरैशी साहब माफ़ कीजिएगा, आज थोड़ी तमहीद लंबी बांधनी पड़ी क्योंकि मैं सोच रहा था कि ये तो चलो इस वक्त का जो तमाशा है इलेक्शन की तारीख के हवाले से वो तो चलो ऊँट जिस करवट भी बैठता है बैठ जाएगा, और हमने इस तरह के तमाशे पहले भी बहुत देखे हैं, तो ये तमाशा भी हो जाएगा। लेकिन एक 75-76 साल से हम तमाशों के साथ मुल्क चला रहे हैं। आइन होते हुए भी हम हर वक्त आके अब खड़े हो जाते हैं, हमारे आइनी इदारे और उनके सरबराह एक दूसरे के सामने आके खड़े हो जाते हैं कि नहीं ये तो मेरा इख्तियार है, वो कहता है नहीं ये तो उसका इख्तियार है, वो उसका इख्तियार है। ये तमाशे क्यों लगते हैं हमारे मुल्क में? आपने बड़े इम्पोर्टेंट मामले को छेड़ा और ये तमहीद जरूरी थी कि आखिर ये ऐसी क्या बात है कि तहरीरी आइन होने के बावजूद, तरमीम होने के बावजूद, उसकी वजाहतें होने के बावजूद ये रोजाना के मसाइल क्या हैं। मैं आपको थोड़ी सी तकलीफ दे लेकिन एक लाइटर बात भी करूंगा कि इस मुल्क के अंदर तो ये भी कहा जाए जिस मुल्क के अंदर 54 हजार केस मौजूद हों, पेंडिंग हों और लोगों के इंतकाल के बाद जो है फैसले सुनाए जा रहे हों, तो उसका जो है इंसानी ज़मीर और इंसाफ पे बोझ की बजाय वो उसके ऊपर इम्यून हो चुके हों और उस पे असर ना होता हो और समाज के अंदर ये लतीफ़ा हो कि छोड़ो यार वकील क्या करना, जज कर लो। ये मेरे बदकिस्मती है, आपकी बदकिस्मती है कि मेरे और आपके समाज के जो लतीफ़े हैं या तंज है या सेटायर है वो इस तरह की है। जिस तरह के ज़ियाउल हक ने इस्लामाइजेशन की बात की लेकिन 90 दिनों का वादा करके वो जब बढ़ाता था तो आयतें पढ़ता था, तो बदकिस्मती से जब चीज़ों की तज़हीक होती है तो वो फिर ये होता था कि कोई बात नहीं है, वो 2 आयतें और पढ़ेगा और 6 महीने और आगे ले जाएगा, 90 दिन में इलेक्शन नहीं कराएगा। तो जो तकदीस होती है किसी भी इंटेलेक्चुअल बात को अगर हम देखें कि इंटेलेक्चुअल ऑनेस्टी में लफ्ज़ों की तकरीम, काम की तकरीम, तो वो एक कम से कम अदालतों और जजों की सतह तक ये चीज़ें ज़रूर होनी चाहिए। मुझे आप बताइए जो सदर मुमलिकत के ओहदे पर चले जाते हैं जिनको पूरी जो है लीगल सपोर्ट भी है और ये भी पिछले दिनों आपने देखा कि ये तरमीम जो है सेक्शन 57 ऑफ इलेक्शन एक्ट में हुई थी, तो जिसके बाद ये इख्तियार ले लिए गए थे। तो इसका मकसद क्या है? मैं एक और अहम बात बताना चाहूँगा कि जब हमने 81 में जर्नलिज्म शुरू किया में अखबारात का, उससे पहले मैं वीकलीज में था मार्शल लॉ के दौरान में ज़ियाउल हक के, तो उस वक़्त एक वकील होते थे, नाम ले देते हैं, बड़ी पुरानी बात है, एमडी ताहिर साहब। तो जब भी कोई रेट बढ़ता था पेट्रोल का या कोई ऐसी अशिया का, तो वो एक इतनी बोधी और कमज़ोर रेट डाल के उसे मुस्तरद करवा लेते थे। उससे क्या होता था, वो हुकूमत की इमा पे होता था, उससे ये होता था कि भाई हाई कोर्ट से तो ये रिजेक्ट हो गई है, अब आप सुप्रीम कोर्ट में जाइए। तो ये इस तरह की जो चीज़ें हैं, मैं समझता हूँ कि सदर अलवी ये नहीं है कि वो समझ नहीं रहे हैं, लेकिन वो चूँकि बंदयाल साहब की रिटायरमेंट से पहले ये मामलात को वहाँ ले जाना चाहते हैं, तो उनकी ख्वाहिश ये होगी कि ये जल्दी से यहाँ से लीगल राय आए और वो फिर इसके खिलाफ या पीटीआई जो है इसके खिलाफ जो है बंदयाल साहब के पास जाएं और बंदयाल साहब जो बेताब हैं 2 दिन बैठे रहे,
कल भी वो तोशाखाना केस के लिए मुंतजिर रहे। आज भी वो लतीफ़ खोसा से पूछ रहे थे कि हाई कोर्ट में क्या बना। साथ उन्होंने साथी 2 जज बिठा रखे थे। तो पाकिस्तान की तारीख में ये भी हम देखते हैं कि जहाँ 54 हज़ार पेंडिंग केसेस पड़े हों, वहाँ पर ये भी हो रहा होता है कि 2 दिन से जो है वो इंतज़ार किया जा रहा है कि हाई कोर्ट तोशाखाना के मामलात के ऊपर क्या राय देती है। और आज वही हुआ कि जब वो मुलतवी हो गया तो जज साहब जो हैं एक लाहौर आ गए और अगले हफ्ते पे चला गया। तो जो ये सारी सूरत हाल है आपके और लेकिन मेरे कुरैशी साहब, ये तो मैं तो मजबूरी तौर पर एक सिस्टम की बात करता हूं, क्योंकि हमने देखा 4 साल पहले तकरीबन 2020 के अंदर जब अमेरिका की इलेक्शंस हो रहे थे और ट्रंप साहब ने उन इलेक्शन को सबवर्ट करने की कोशिश की, तो वहाँ पे उसका अपना जो नायब सदर था जिसको साइन करने थे उन इलेक्टोरल कॉलेज के वोट्स के ऊपर, उसके ऊपर उसने कहा कि आप इसको न करें साइन, क्योंकि ये जो है सही नहीं है। लेकिन वो सिस्टम इतना स्ट्रांग था कि उसने ट्रंप को इजाज़त नहीं दी कि वो उस सिस्टम को मैनिपुलेट कर सके। वो सिस्टम इतना वाज़े है उन लोगों के दिमागों के अंदर, उन लोगों के नॉर्म्स के अंदर, उन लोगों की उसके अंदर, क्योंकि अमेरिका का आइन आप देखें तो एक छोटी सी बुकलेट बनती है उसकी, अमेरिका के आइन की। हमारे आइन के मुताबिक यानी वो उससे 10% बल्कि अपना उसका 5% जितना कंटेंट है उसमें अगर अल्फाज को देखा जाए। लेकिन वो आइन जो है उनको कभी अभाम में नहीं रखता। उसके लिए वो सब लोग, सारे इदारे, सदर हो अगर वो मैनिपुलेट करने की कोशिश करता है तो उसका अपना रनिंग मेट नायब सदर था जो अपने वोटों पे नहीं आया था, दरअसल वो ट्रंप के वोटों पे आया था, लेकिन वो उस सिस्टम को समझता था। और आज जो वो डिबेट हो रही है उसके हवाले से, तो आज वो उसकी अपनी पार्टी रिपब्लिकन पार्टी के वो सारे लोग कह रहे हैं कि वो जो इलेक्शन थे वो सही थे और ट्रंप ने उस वक्त गलत किया था। उस वक्त भी रिपब्लिकन पार्टी के काफी ज़ुमा ने ये बात की थी। तो हमारे दिलों के हमारे दिमागों के अंदर हमारे पास क्यों क्लियरिटी नहीं है कि कौन से इख्तियारात किसके हैं। अगर क्लियरिटी होने के बाद जिस तरह आप कह रहे हैं अलवी साहब के दिमाग में है, तो फिर उसके बावजूद भी हम अगर मैनिपुलेट करने की कोशिश करते हैं तो सिस्टम हमें क्यों नहीं रोक पाता। हाँ, वो सिस्टम को हम क्यों इतना हमने कमजोर बनाया हुआ है कि हम उसको फिर वो अपना खींचते जाते हैं, अपनी मर्जी करते जाते हैं। ये क्यों होता है? देखिए, जब एक होती है सियासत जो आवाम के लिए, माशरे के लिए, सोसाइटी की ट्रांसफॉर्मेशन के लिए की जाती है, एक होते हैं स्टेक होल्डर आते हैं जो इंटरेस्ट ग्रुप उठते हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि सदर आरिफ अलवी बेचारे ये ना करें तो क्या करें कि वो कौन सा यहाँ पे कोई समाजी या माशरती तब्दीली का कोई एजेंडा लेकर चले थे। तो जाहिर है कि जो हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं कि उनकी इंटेलेक्चुअल ऑनेस्टी का हाल तो ये है कि वो एक पार्लियामेंट को तोड़ देते हैं एक आईनी कदम की खातिर। यानी आईनी काम ये था कि आप अदम एतमाद की तहरीक ला सकते हैं कि आप साबित कीजिए कि आपको हाउस की अक्सरियत हासिल है या नहीं है। लेकिन वो उस पे कुरैशी साहब, मेरी आवाज आ रही है आपको? जी आ रही है। मैं कह रहा हूं कि कल भी हमने प्रोग्राम किया था, ये अलवी साहब का मामला नहीं है। कल हमने प्रोग्राम किया था कि बगैर तो किसी की नुमाइंदगी करते नहीं, हैं ना। मेरी बात तो सुने ना। कल हमने प्रोग्राम में ये बात की थी कि हमारी जो साबका पार्लियामेंट है उसने जो आखिर में कानून पास किए, जो किसी के पास किसी ने पढ़े भी नहीं थे, किसी मेंबर ने नहीं पढ़े थे, उनको कॉपीज भी नहीं मिली थी, वो कानून पास हो गए। मिनटों के हिसाब से कानून जब पास हुए तो हमारी पार्लियामेंट ने भी फाउल प्ले किया, जिस तरह आरिफ अलवी साहब फाउल प्ले कर रहे हैं। इसी तरह हमारे अपना जज साहबान ने जो अपना पिछले काफी अरसे से जो अपना मचा रखी है, ये अपना जिसको हमारी पार्लियामेंट ने कहा कि वो जो है अपना उन लोगों ने एक जुडिशल वो कहा गया कि एक एक्टिविज्म के नाम पे उन लोगों ने एक आमरीत अपना बना के रखी है।
تو وہ بھی فاؤل پلے. ہمارے سب ادارے اپنی حدود سے باہر نکل کر کھیلتے ہیں. کبھی چیف جسٹس صاحب ہمارے ہوتے تھے وہ ڈیم بنانے نکل پڑے تھے, کبھی ہمارے وہ چیف جسٹس صاحب تھے وہ چھاپے لگاتے تھے کہ بھائی وہ کہاں پہ ہیں. یہ ہم نے سارے تماشے دیکھے ہیں. میں اس کو یہ نہیں کہتا کہ ایک علوی صاحب کے اوپر ہم بات کریں, میں تو مجموعی طور پر کہہ رہا ہوں کہ ہم 76 برس کے اس تجربے کے باوجود کہ ہم نے ملک کا آدھا گنوا دیا, اس کے باوجود بھی ہمیں یہ سمجھ میں نہیں آئی کہ ہم ملک کے وسیع تر مفادات کے لیے اور جو ہمارا آئین ہمیں جو اختیار دیتا ہے اس کو آنیسٹلی من و ان تسلیم کرتے ہوئے اس کی روح کے مطابق ہم کام کریں. ہم آج تک یہ بنیادی ایک اخلاقیات کیوں نہیں سمجھ پائے, اس پہ بات کرنا چاہتا ہوں. ایک وقفہ لیتا ہوں, قریشی صاحب واپس آ کے آپ سے پھر بات چیت کا سلسلہ شروع کرتے ہیں. ناظرین وقفہ اٹھتا وقفے کا پروموٹی اسنا کر رہے جو ویلکم بیک ڈاؤن دی پروگرام جس سلسلے کے اگتے وداयूं گفتگو हलंदड़ आहे मुल्क जे सियासी मंज़रनामे ते जेके रोज़ रोज़ जा तमाशा थियनि था ऐं उहे तमाशा को आम माण्हू या आवाम जे पारां कोन था थियनि. मुल्क जा इंतिहाई ज़िम्मेवार उहिदनि ते आइनी इदारनि जे विच में उहे तमाशा थियनि था पिया ऐं उन्हनि जो वर्ताव जेको आहे उहो ॾाढो ॾुखो ईंदड़ ऐं खिल जोॻो हुजे थो पियो. उन वाले से गुफ्तगू हलंदड़ हुई. शाहीन कुरैशी साहब, मैंने आखिर में आपसे एक सवाल किया था कि ये सिर्फ अलवी साहब का मामला नहीं है, हम मजमूई तौर पर इस 76 बरस के अंदर जो हमने एक रविश देखी है उसकी बात कर रहे थे. हम दुरुस्त बात कर रहे हैं आप, और असल बात भी यही है कि देखिए पाकिस्तान बना तो हमने क्या किया, हमने रिकंस्ट्रक्शन ऑफ पाकिस्तान शुरू की. क्या ये हकीकत नहीं है कि यहाँ पर क्लेम जो हैं दाखिल किए गए और क्लेमों के जरिए जो है अमीर होने की कोशिश की गई. किसने देखा जो हमें आइडियलाइज कराया जाता है कि धरती मुसलमानों की होगी, यहाँ पे जो है उनके लिए बड़े आइडियल जो है क्लेम और दावे और सब्ज बाग होते हैं. लेकिन यहाँ मैं बताता हूँ कि आसमा जिलानी और हीना जिलानी के वालिद सेटलमेंट कमिश्नर थे, मेरी उनसे बात रही उनकी जिंदगी में. तो यहाँ लोगों ने माल रोडों पे जो है क्लेम्स लिए हैं, पीछे से कागज बनवा के ला के लिए गए हैं. तो जब पाकिस्तान की जो है तामीर का जो है आगाज इस तरह से हुआ है कि वसाइल पर कब्जे हों और उसके बाद जो है रियासत के ऊपर जो है जनरल अयूब जो है काबिज हो जाएं, फिर जस्टिस मुनीरों का हम जो है सिलसिला लेके चलें, तो वो एक नाम से हटकर ये एक नजर आता है कि कोई एक मुआशरा जो है उसको क्रिएट करने के लिए कोई ड्रीम नहीं देखा गया. यहाँ कोई माओ तुंग नहीं थे कि जो है एक इनकलाब या लॉन्ग मार्च किया गया और उसके बाद उस सिलसिले में ऊंच नीच हर माशरे में, हर प्रोसेस में, हर जद्दोजहद में आती है. लेकिन वो सोसाइटियां कैसे मर्ज होके आती हैं. हमारे यहाँ तो आपको पता है कि कितना मनफी प्रोपेगेंडा होता था. ये माओ ज़ेतुंग के हम कामरेड लोग जो हैं वो माओ ज़ेतुंग को बढ़ा चढ़ा के पेश करते हैं, लेकिन माओ ज़ेतुंग के बारे में भी जो कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना ने जियांग ज़ेमिन के दौर से और जो लिखना शुरू किया है, और जब से 76 के बाद अब जब डेंग ज़ियाओपिंग साहब आए थे और 78, तो उसके बाद जो सारा लिखा गया लिटरेचर खुद कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना की तरफ से, वो जो कल्चरल रेवोल्यूशन के अंदर माओ ज़ेतुंग साहब ने अपना वो जो किया था और ग्रेट लीप फॉरवर्ड के अंदर जो शहरों से लोगों को बाहर भेजा था, वो एक बहुत बड़ी दास्तान है. माओ ज़ेतुंग साहब के दौर के बारे में भी अगर बातचीत की जाए तो वहां पे भी हमें बड़ी मजाक वहां पे भी किए गए थे. और गैंग ऑफ फोर जो थी, वो जो गैंग ऑफ फोर थी कॉमरेड, वो भी हमें याद है. जी हमें ये भी याद है, लेकिन हम ये भी कहते हैं कि अगर माओ ज़ेतुंग ना होते तो इनकलाब चीन भी ना होता. लेकिन अगर कहीं अगलात होती हैं तो उनकी दुरुस्तगी की जाती है, उनकी इस्लाह की जाती है, और यही एक सियासी अमल होता है और यही एक जो है अंदाज होता है कि आप एक नुक्ता नज़र और नज़रिया लेके चलते हैं, और जब आपको निशानदेही होती है कि इसके अंदर ये खामी है तो उसकी अगर आप जो है
اس کو संवारें نہیں, اس کو کریکشن نہیں کریں گے تو پھر اسی طرح کے حادثے ہوں گے کہ ہم ایک ریاست کو لے کے چلے اور چائنا ہمارے بعد چلا, اور آج دیکھیے کہ چائنا جس پہ اتنی تنقید بھی ہوتی ہے, انسانی حقوق کے حوالے سے بھی جائز تنقید بھی ہے, لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ کنسولیڈیشن کر رہے ہیں, اور جو ہے ہیومن انڈیکس جو ہے ان کا اگر دیکھیں ڈیولپمنٹ کا, وہ انسانوں کے لیے قدرے جو ہے. چلیں آج ہم چائنا پہ کبھی پروگرام کر لیں گے, میرے خیال میں کل پرسوں چائنا پہ ایک پروگرام رکھتے ہیں. اب آج تو ہم اپنے رونے رو رہے ہیں. پھر تو ظاہر ہے کہ جب دیکھیے کہ آپ نے اپنے تعارف میں یہ بات جب کی ہے کہ کیا چودھری افتخار کو یہ معلوم نہیں تھا کہ صدر زرداری کو استثناء صدارتی حاصل ہے, اور وہ ساری قوم دیکھتی رہی, میڈیا کرتا رہا کمپین, سپریم کورٹ کرتی رہی, اور یوسف رضا گیلانی کی حکومت, جمہوری حکومت, منتخب حکومت گرا دی گئی کہ بھئی جو ہے اس کو خط لکھو جو ہے. تو کہنے کا مقصد ہے کہ یہ یہاں پر ایسا نہیں ہے کہ کوئی جو نہ جاننے کی وجہ سے ہو رہا ہے, یہ پاور پالیٹکس ہو رہی ہے, یہ پاور گریب ہو رہی ہے. اگر ہمارے ملٹری ڈکٹیٹرز نے یہاں پر طاقت 11 سال جو ہے اپنے قبضے میں رکھی, اس کو سرزمین کو بے آئین رکھا, یہاں کی عدالتیں جو ہیں نظریہ ضرورت کی ہمنوا رہیں, حلف اٹھاتی رہیں ایل ایف اوز کے بعد, تو ہماری اگلی جو نمونے ہمارے سامنے ہیں وہ ان کرداروں میں ہی سامنے آئیں گے جن پہ آپ یہ کہتے ہیں کہ میں بھی کسی ایک فرد قریشی صاحب اس میں ایک مسئلہ ہے, ہم 4 آمروں کی تو بات کرتے ہیں, ایوب کی بات کرتے ہیں, جنرل ایوب کی بات کرتے ہیں, جنرل یحییٰ کی بات کرتے ہیں, جنرل ضیاء کی بات کرتے ہیں, اور جنرل مشرف کی بات کرتے ہیں, لیکن وہ جنرل جن کو بے نظیر بھٹو صاحبہ نے جہادی جنرل کہا تھا, ان جنرلوں نے, جن لوگوں نے آئی جے آئی بنوائی تھی, جن لوگوں نے پالیٹکس کے اندر مداخلت کرنے کے لیے سیل بنائے تھے, وہ جنرل درانی کی ٹیسٹمنی آج بھی سپریم کورٹ کے اندر پڑی ہوئی ہے کہ کس طرح وہ پیسے دیے گئے تھے, اور وہ جنرل جو دھرنے لگواتے تھے, دھرنے والوں کو پیسے دیتے تھے. اس طرح کے کئی ہم نے واقعات دیکھے. یا وہ جنرل جو چھڑی لے کے آ گیا تھا, جس نے نواز شریف کو اور اپنا اسحاق خان کو گھر بھیج دیا تھا. اس طرح کے کئی واقعات ہمارے پاس پڑے ہوئے ہیں جو عامر نہیں گنے جاتے ہماری ملکی تاریخ کے اندر, لیکن ان جنرل صاحبان نے جس طرح آ کے اس سارے سسٹم کے اندر اپنی چھڑی کی طاقت سے آ کے اس ساری سسٹم کو مینیپولیٹ کیا ہے, ان کے بھی نام ہمیں اپنی نوجوان نسل کو بتانے چاہیے. یہ صرف 4 عامر جنرلوں کا بات نہیں ہے جن لوگوں نے آ کے ڈائریکٹ رول کیا, پیچھے بیٹھ کے بھی ہمارے ان صاحبان نے جس طرح رول کیا ہے وہ بھی ایک بہت ہی گھناؤنی ایک اپنا تاریخ ہے ہماری. آپ سے میں بالکل 100% متفق ہوں کہ یہ بات ادھوری رہے گی, کیونکہ یہ 4 جو ہیں ہمارے عامر جو ہے ایوب, ضیاء, یحییٰ اور مشرف, یا یہ باجوہ صاحب نے جو پیچھے یہ ہماری ہائیبرڈ نظام لائے, یہ نہیں ہے معاملہ. معاملہ یہ ہے کہ وہ جرنیل تو نواز شریف کی شکل میں, عمران خان کی شکل میں مینیفیسٹ ہو رہے ہیں اس معاشرے میں, اس سیاست میں, اور اس جو ہے پورے زندگی کے ایک شعبے کے اندر وہ موجود ہیں جنہیں غیر فطری طور پر باہر کے فنڈز پہ لایا گیا, ان سے جو ہے جمہوری راستے روکے گئے, منتخب لوگوں کو سزائے موت دی گئی. اور مجھے بتائیے کہ ذوالفقار علی بھٹو جنہوں نے پاکستان کے 90,000 جنگی قیدی چھڑوائے, لاکھوں مربع میل چھڑوایا, کون سے استدلال کے ذریعے اس آدمی کو جو ہے پاکستان جو ہے اس کو قتل کر دیتا ہے عدالتی سطح پہ, جبکہ وہ آدمی اس سرزمین کو آئین دینے والا جو ہے منتخب جو ہے رہنما تھا. تو کہنے کا مقصد یہی بی بی کے ساتھ کیا. تو یہاں لڑائی جو ہے ایک جمہوری قوتوں کے درمیان ہے, اور جمہوریت کے لبادے کے اندر وہی جو جرنیل شاہی اور آمرانہ طرز عمل کی تسلسل ہے, کانٹینیوٹی ہے. میں برملا کہوں گا کہ یہ ٹھیک ہے کہ موومنٹ فار ریسٹوریشن پارٹیاں بنوائی گئیں, آئی جے آئی بنوائی گئی, اس کے بعد ہمارے پاس جو ہے وہ ایم کیو بنوائی گئی, اس کے بعد ہمارے پاس جو ہے پی ٹی آئی بنوائی گئی, اس کے بعد ہمارے پاس ٹی ایل پی بنوائی گئی. ان ساری پارٹیوں کے پیچھے جی نیلسن منڈیلا ہمارے بنے ہیں نا, نواز شریف
اور عمران خان جو ہیں وہ نیلسن منڈیلے بنا کر ہمارے سامنے پیش کیے گئے، اور جو ہے اس میں جو ہے انقلاب کے لفظ کی بھی تقدیس جو ہے برباد کی گئی، احتساب کے لفظ کی بھی تقدیس برباد کی گئی، انصاف کی بھی تقدیس برباد کی گئی، جہاں پر ایل ایف او کے تحت جو ہے عامروں کو وہ سہولتیں دی گئیں قریشی کہ صاحب، اگر آپ نے وہ چائنا کی بات کی، چائنا جو ہے اس وقت ظاہر ہے ایک گلوبل پاور کے طور پر کھیل رہا ہے، حالانکہ جب کی بات آپ کر رہے تھے کامریڈ ماؤ زے تونگ کے دور میں تو چائنا بہت ایک غریب ملک سمجھا جاتا تھا، لیکن اب آج کا جو چین ہے وہ دنیا کا ایک سپر پاور مانا جاتا ہے، اکنامک پاور تو ہے ہی، لیکن ایک اہم پولیٹیکل پلیئر کے طور پر گلوبل پولیٹکس کے اندر اس کی امپورٹنس ہے۔ اور جو اس وقت ہم جب بات کر رہے ہیں تو آج تیسرا دن ہے ساؤتھ افریقہ کے اپنا شہر جوہانسبرگ کے اندر برکس یعنی برازیل، انڈیا، رشیا، چائنا اور ساؤتھ افریقہ، یہ 5 ممالک کا جو بلاک ہے جو دراصل G7 کے کو کاؤنٹر کرنے کے لیے بنایا گیا تھا، جس کے اندر 3 ارب سے زیادہ لوگ، یعنی اس وقت 8 ارب ہیں تو 3 ارب سے زیادہ لوگ جو ہیں وہ ان 5 کنٹریز کے اندر رہتے ہیں، اور اس کے علاوہ جو جی ڈی پی ہے دنیا کی پوری کی، اس کا آلموسٹ 30% جو ہے وہ جی ڈی پی ان ممالک کی ہوتی ہے۔ اس کا سمٹ کے اندر جو ہے 6 مزید ممالک کو شامل کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے، جس میں سعودی عرب بھی شامل ہے، ایران بھی شامل ہے، یو اے ای بھی شامل ہے، اور ارجنٹینا بھی شامل ہے، ایتھوپیا بھی شامل ہے۔ تو یہ جو فیصلے ہوئے ہیں اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ہوا ہے کہ لوکل کرنسی کے اندر ٹریڈ ہوگا، وہ پہلے ہی ہو رہا ہے، ہندوستان تو رشیا سے بھی وہ روپی کے اندر ٹریڈ کرتا ہے، یو اے ای کے ساتھ بھی اس نے کر لیا ہے، اور اب اگر یہ جو ہے امپورٹنٹ جو آئل پروڈیوسنگ کنٹریز ہیں، ایران، یو اے ای اور سعودی عرب، یہ بھی برکس کا حصہ بن جائیں گے، اور یہ ٹریڈ بھی اگر لوکل کرنسیز کے اندر ہوگا تو یہ جو ڈی ڈالرائزیشن کا ٹرم استعمال ہو رہا تھا وہ اب کتنا اس کا جو عالمی اقتصادی جو اپنا سسٹم ہے جو اس وقت آپریٹو ہے اس کو کتنا دھچکا پہنچے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ہے یہ جو دنیا کے اندر ایک ٹگ آف وار ہے، کیونکہ دوسری طرف سے بھی چائنا کو کنٹین کرنے کے لیے وہی پرانے ٹیکٹس استعمال کیے جا رہے ہیں امریکہ کی طرف سے۔ ریسنٹلی ہم نے دیکھا کہ وہ جاپان اور فلپین کے اندر جو تکرار تھا، ان دونوں ملکوں کے سربراہوں کو کیمپ ڈیوڈ بلا کر جو بائیڈن صاحب نے ان کو گلے لگوایا، اور اس سے پہلے ہم نے دیکھا کوارڈ بنوائی 4 ملکوں کا الائنس، اس کے بعد آسٹریلیا، یو کے اور یو ایس اے کا ایک الائنس بنایا۔ آسٹریلیا کو انکریج کیا جا رہا ہے کہ وہ میسیولی اپنی جو ہے وہ ڈیفنس کو بڑھائے تاکہ ساؤتھ چائنا سی والے ریجن کے اندر جو ہے وہ ایک پاور بنے، ایک ملٹری پاور اس کو بنانے کی اپنا ایک ایفرٹ جو ہے وہ ابھی جاری ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم نے دیکھا I2U2 یعنی انڈیا، اسرائیل، یو کے، یو ایس اے اور یونائٹڈ عرب امارٹس، ان کو ملا کے ایک وہ کیا جا رہا ہے ابراہمک اکارڈ کے ذریعے جو ہے وہ مڈل ایسٹ کو وہ کیا جانے لگا۔ اس کے کاؤنٹر میں جس طرح چین نے وہاں جا کے ایران اور سعودی عرب کا وہ منظرنامہ کیا، تو ایک جو ہے ایک بہت تیزی کے ساتھ، بہت ہی فاسٹ اسپیڈ کے ساتھ جو ہے ایک جو ہے سرد جنگ جو ہے وہ اس وقت جاری ہے، اور جو جس طرح اپنا بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو کو کاؤنٹر کرنے کے لیے سارے الائنسز بنائے جا رہے ہیں، اسی طرح آپ دیکھ رہے ہیں کہ اب یہ 6 ملک بھی برکس کا حصہ بن جائیں گے۔ پہلے شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن کے پلیٹ فارم پہ بھی بہت سارے اقدامات کیے گئے ہیں، اور ایک نیو ڈیولپمنٹ بینک کے نام پہ ایک ادارہ بھی بنایا گیا ہے جو IMF اور ورلڈ بینک کا نیم البدل ہوگا۔ اب میں آپ سے بہت ہی، کیونکہ وہ کہا جا رہا ہے کہ ٹائم ختم ہونے کو ہے، مختصراً آپ کا اس پہ فیڈ بیک۔ آپ نے بڑی امپورٹنٹ بات کی ہے۔ میں مختصر سے کہتا ہوں کہ ارجنٹینا، مصر، ایتھوپیا، ایران، سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات 1 جنوری 2024 سے جو ہے برکس کے ممبر بن جائیں گے، اور اس کا جو ہے وہی 3 معاملات ہیں جن کے اوپر ان کا ہے ٹریڈ، ڈیفنس، پبلک ٹو پبلک کانٹیکٹ۔ لیکن میرے ملک کے اندر جس طرح آپ نے 75 سال کا دکھڑا دیا، میں اس کے ساتھ کو ریلیٹ کروں گا کہ عالمی سطح کے اوپر کولڈ وار بھی ہو رہی ہیں اور جو ہیں الائنسز بھی بن رہے ہیں، لیکن میرے ملک کے اندر ٹیکنوکریٹ لائے تھے کہ جی وہ ٹیکنوکریٹ جو ہے نا یہاں ڈالر پہ کنٹرول کریں گے،
डॉलर बढ़ गया, बिजली 5 रुपए बढ़ जाती है, 314 का जो है वो डॉलर हो गया है, लोग कह रहे हैं पेट भरें या बिल भरें, तो अद्वियात की एलसी खुल नहीं रही है, 24% कुरैशी साहब, कहा जा रहा है कि तो हम ब्रिक्स प्रोग्राम का का क्या टाइम करेंगे? जी जी टाइम खत्म हुआ चाहता है, कल फिर ये दुखड़े रोएंगे। आज के लिए आप से इजाजत चाहते हैं। नाज़रीन, तव्हां भी इजाजत वठूं था। प्रोग्राम जो वक्त पूरो थे तो पंहिंजे मेज़बान फयाज़ नाइट ऐं असांजे पॉलिटिकल एनालिस्ट शाहिन कुरैशी साहब खे ॾींदा इजाजत। सदाईं गॾु।